ख़वातीन व हज़रात को आरफ रसाना के चैनल पर खुश आमदेद और अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि इस फरवरी के महीने में स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे में कौन सी अहम तब्दीलियां आ रही हैं, कौन से नए कानून बन रहे हैं जो यहाँ पे रहने वाले लोगों के लिए, जिनमें इमिग्रेंट्स भी शामिल हैं, स्टूडेंट्स भी हैं, फैमिलीज़ भी हैं, आम लोग भी हैं, काम करने वाले हैं, उन सब को किस तरह से वो तब्दीलियां जो है वो मुतासर करेंगी। तो सबसे पहले हम नॉर्वे की बात करते हैं। नॉर्वे में इस साल फरवरी से फैमिली इमिग्रेशन के कवानीन जो है वो मज़ीद सख्त किए जा रहे हैं और फरवरी की पहली तारीख से यानी 1 फरवरी 2026 से नॉर्वे की जो इमिग्रेशन अथॉरिटी है यूडीआई, उसने ये फैसला किया है कि फैमिली स्पॉन्सरशिप के लिए आमदनी की शर्त जो है वो बढ़ाई जा रही है। और अगर आप नॉर्वे में रहते हैं तो आप अपनी फैमिली को बुलाना चाहते हैं, यानी बीवी बच्चों को, तो आपकी जो सालाना आमदनी है अब 4,16,512 नॉर्वेजियन क्रोन होनी चाहिए, जो तकरीबन महीने की 34,700 बनती है, यानी 34,700 के करीब करीब महाना अगर तनख्वाह होगी तो आप अपनी फैमिली को बुला सकेंगे। इससे पहले ये रकम काफ़ी कम थी, ये 3,45,914 थी। तो इसमें जो है वो इजाफा किया गया है और ये इजाफा उन लोगों के लिए किया गया है कि जो इस साल फरवरी 2026 के बाद अप्लाई करेंगे। जिन लोगों ने पहले से अप्लाई कर रखा है उन पर जो है वो ये नई तनख्वाह, इसका जो है वो असर नहीं होगा। और ये तब्दीली जो है वो लो इनकम फैमिलीज़ के लिए जो है एक काफ़ी बड़ा मसला पैदा करेगी, जो अपनी फैमिलीज़ को नॉर्वे में बुलाना चाहते हैं। दूसरी जो है वो खबर बच्चों के चाइल्ड अलाउंस में इजाफे की है। और नॉर्वे में जो चाइल्ड बेनिफिट्स वहाँ पे रहने वाले सब लोगों को जिनके 18 साल से छोटे बच्चे हैं, हुकूमत की जानिब से जो चाइल्ड अलाउंस मिलता है, अब वो जो है वो 2012 नॉर्वेजियन क्राउन महाना हो गया है, इसमें इजाफा किया गया है। और जो सिंगल पेरेंट्स हैं उनके लिए जो है वो 2,572 नॉर्वेजियन क्राउन है। और छोटे बच्चों का जो इजाफी अलाउंस है उसमें भी इजाफा किया गया है, वो 712 जो है वो नॉर्वेजियन क्राउन है। और नॉर्वे का जो इलाका फिनमार्क और स्वालबार्ड है, उसके इलाके में रहने वाले लोगों के लिए मजीद जो है वो 512 जो है वो नॉर्वेजियन क्राउन उनको ज़्यादा मिलेंगे। तो ये महंगाई के दौर में वालिदैन के लिए हुकूमत की जानिब से जो है वो काफ़ी बड़ा रिलीफ है। अगली नॉर्वे की खबर जो है वो टैक्स और तनख्वाहों के हवाले से, तब्दीलियों के हवाले से है। और नेशनल इंश्योरेंस टैक्स जो है वो कम होकर 7.6% हो गया है और यूनियन मेंबर्स के लिए टैक्स डिक्लेरेशन बढ़ाकर जो है वो 8,700 नॉर्वेजियन क्रोन कर दी गई है। इलेक्ट्रिक गाड़ियां जो है अब नॉर्वे में महंगी होगी। नॉर्वे में बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक गाड़ियां इस्तेमाल होती हैं, लेकिन उन पर जो है वो ESV पर जो वैल्यूडेड टैक्स है VAT, उसकी हद कम करके जो है वो 3 लाख क्राउन जो है वो कर दी गई है। इससे ऊपर कीमत पर जो है वो 25% VAT देना पड़ेगा। ये मिड रेंज जो इलेक्ट्रिक कारें हैं वो अब पहले से थोड़ी महंगी हो जाएंगी, जबकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो सस्ती हो रही है। हुकूमत ने 620 मिलियन नॉर्वेजियन क्राउन इसके लिए मुख्तस किए हैं, जिससे बस, मेट्रो, ट्राम के महाना जो पास हैं वो तकरीबन 100 नॉर्वेजियन क्राउन जो है वो सस्ते होंगे। और ये सहूलत इलाके के हिसाब से मुख्तलिफ तारीखों से शुरू होगी। लेकिन दूसरी जानब जो ट्रेनों के जो टिकट हैं वो महंगे हो रहे हैं और नॉर्वे का जो ट्रेन का इदारा उसने कहा है कि ये टिकट जो है 3.8% जो है वो महंगे होंगे। और स्टूडेंट डिस्काउंट जो है वो सिर्फ 30 साल से कम उम्र के जो तलब है उनको मिलेगा। और अगली नॉर्वे की अहम खबर है, बल्कि ये स्कैंडिनेविया के बाकी ममालिक के लिए भी है, कि 25 फरवरी 2026 के बाद यूके जाने वालों के लिए ETA जो आपको करना पड़ेगा पहले से, और इसके बगैर आप फ्लाइट में सवार नहीं हो सकेंगे। यानी अपनी इंफॉर्मेशन दे के एक तरह से आप जो है वो उनसे ये लेंगे इजाज़तनामा। और ये ब्रिटिश डुअल नेशनल्स जो हैं उनको भी इस हवाले से ख़ास एहतियात जो है वो करना पड़ेगी। और तालीमी साल के आगाज़ के हवाले से ये है कि ऑटम 2026 में जो नॉर्वेजियन यूनिवर्सिटियों ने तालीमी साल का आगाज़ करना है उसके लिए एप्लीकेशन जो है वो 1 फरवरी से ओपन हो रही हैं और उनकी डेडलाइन जो है वो 1 मार्च या 15 अप्रैल है। ये डिपेंड करता है कि किस यूनिवर्सिटी में कौन से कोर्सेज कर रहे हैं, लेकिन इसकी तफसीलात जो है वो आप यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट से ले सकते हैं। और बैचलर्स में इंग्लिश प्रोग्राम कम है, लेकिन मास्टर्स जो है वो इंग्लिश में काफ़ी कोर्सेज जो है वो दस्तयाब हैं,
تو وہ لیے جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد وہاں پہ کچھ سماجی تقریبات بھی ناروے میں ہو رہی ہیں۔ فروری میں 6 فروری کو سامی جو ہیں ان کا نیشنل ڈے جو ہے منایا جائے گا۔ سامی جو آبادی ہے ناروے، ڈنمارک اور سویڈن کے نارتھ میں، بلکہ فن لینڈ کے نارتھ میں جو ہے وہ رہتی ہے، اور ان کا 6 فروری ان کا جو ہے وہ قومی دن ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ ناروے میں مدرس ڈے جو ہے وہ 8 فروری کو منایا جاتا ہے۔ یہ مختلف ممالک میں مختلف دن ہوتے ہیں، اور فروری کی جو ہے وہ اہم بات یہ بھی ہے کہ فروری سے جو ہے وہ دن لمبا ہونا شروع ہو گیا، اور بہت سے علاقوں میں جو ہے وہ 5 بجے کے بعد بھی جو ہے وہ سورج دیکھا جا سکے گا۔ تو ناروے کے بعد اب ہم چلتے ہیں آپ کو لے کے ڈنمارک، اور ڈنمارک کی اہم ترین خبر یہ ہے کہ ڈنمارک کی جو پارلیمنٹ ہے وہ اسکولوں اور یونیورسٹیوں میں بھی چہرہ ڈھانپنے پر پابندی جو ہے وہ لگائی جانے کا قانون جو ہے وہ منظور کرنا چاہتی ہے۔ اس سے پہلے 2018 میں جو ہے وہ ڈنمارک نے پبلک مقامات پر، عام جگہوں پہ جو ہے وہ نقاب پہ پابندی لگائی تھی، لیکن اب اس کو بڑھاتے ہوئے اسکولوں اور کالجوں میں بھی لگانے کی جو ہے وہ ان کی کوشش ہے، یونیورسٹیز میں بھی، اور یہ اس پہ جو ہے وہ مختلف قسم کی تنقید بھی آئی ہے کہ یہ انسانی حقوق، مذہبی حقوق اور انٹیگریشن کے جو مسائل پیدا کرے گا۔ اچھا، اس میں بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ اگر یہ پابندی ہے چہرہ ڈھانپنے کی، لیکن جو موٹر سائیکلسٹ ہیں جو ہیلمٹ وغیرہ پہنتے ہیں وہ بھی اس کی زد میں آتے ہیں، لیکن یہ اس کے لیے نہیں ہے، یہ جو ظاہر مسلم خواتین اپنا چہرہ ڈھانپتی ہیں اس کے حوالے سے ہے۔ تو یہ جناب برقعے پہ، نقاب پہ جو پابندی ہے تعلیمی اداروں میں لگانے کے لیے بھی ڈنمارک کی جو پارلیمنٹ ہے وہ اس پہ قانون سازی کا سوچ رہی ہے۔ اور اس کے بعد جناب یہ ہے کہ وہاں پہ 15 فروری کو بچوں کا ایک اہم جو ہے وہ فیسٹیول ڈنمارک میں ہوگا، اور ڈنمارک میں جو سالانہ ٹیکس ہے اس کی انفارمیشن لوگوں کو آ رہی ہے، تو لوگوں کو کہا گیا کہ اپنا جو پریلیمنری ٹیکس ہے جو آپ نے تقریباً دینا ہے اس کو آپ چیک کر لیں، اور اگر اس میں آپ کوئی تبدیلی کرنا چاہتے ہیں تو اس کی جو آخری تاریخ ہے جو 1 مئی ہے۔ تو جناب ڈنمارک سے اب آپ کو ہم لے آتے ہیں سویڈن میں۔ تو سویڈن میں یہ ہے کہ جو پینشن کی سٹیٹمنٹس ہیں وہ لوگوں کو فروری اور مارچ میں گھروں میں آنا شروع ہو جائیں گی۔ اس کے لیے آپ کو کچھ نہیں کرنا، یہ صرف آپ کے لیے ایک اطلاع ہے کہ جو پینشن کے حوالے سے آپ کی جو ہے وہ صورتحال یہ ہے۔ اور سویڈن میں جناب 24 فروری کو ملک بھر میں کتابوں کی سیل ہوتی ہے، پورا ہفتہ کتابیں بکتی ہیں، لوگ خریدتے ہیں، کتابیں پڑھنی چاہیے، کتابوں کے لیے فروغ دینا چاہیے، کتابیں ایک دوسرے کو تحفے میں بھی دینی چاہیے۔ تو سویڈن میں سالانہ جو بک سیل ہے وہ 24 فروری سے ہو رہی ہے، اور اس کے بعد باقی ملکوں کی طرح سویڈن اور ڈنمارک، ناروے میں بھی 14 فروری کو ویلنٹائن ڈے یہ بھی منایا جا رہا ہے، اور پھر اسکولوں کی چھٹیاں جناب ہوں گی، سپورٹ لوگ جس کو کہتے ہیں، بچے کھیلتے ہیں ونٹر سپورٹس وغیرہ، تو یہ سویڈن کے مختلف علاقوں میں مختلف جو ہے وہ اوقات میں ہوتی ہیں۔ جیسے اسٹاک ہوم میں جو ہے وہ 27 فروری سے 1 مارچ تک ہیں، پھر جو گوتھنبرگ کا علاقہ یوتبوری کا وہاں جو ہے وہ 9 سے 13 فروری کی ہیں، اور مالمو میں جو ہے وہ 16 سے 20 فروری ہے۔ تو مختلف علاقوں میں مختلف ڈیٹس ہیں۔ اسی طرح ناروے میں بھی اسکولوں کی چھٹیاں ہوتی ہیں، اور یہ 16 سے 23 فروری ہے، لیکن وہاں بھی مختلف کمیونز کو چیک کیا جا سکتا ہے۔ یورپی فتویٰ کونسل جس میں بہت سے علماء ہیں بہت سے ممالک کے، یورپ کے، انہوں نے جو ہے وہ تحقیق کے بعد سارے جو جدید کہہ لیں کہ حسابات ہیں ان کا حساب لگا کے انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ جو رمضان کی پہلی تاریخ ہے 1447 ہجری وہ 19 فروری 2026 کو ہوگی، یعنی 19 فروری 2026 کو جمعرات کے دن پہلا روزہ ہوگا، اور عید الفطر جو ہے یہ یورپی فتویٰ کونسل کے مطابق جو ہے 20 مارچ جمعے کے دن ہوگی۔ تو یہ جناب اہم ترین معلومات ہیں اسکینڈینیویا کے ان تینوں ملکوں کی، ڈنمارک کی، ناروے کی، سویڈن کی، جو بڑی اہم تبدیلیاں آ رہی ہیں وہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملاقات ہوتی ہے آپ سے اگلے ولاگ۔